मॉर्निंग, हैव अ नाइस डे। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और मेरी तरह बड़े बड़े खूबसूरत फूल उगा रहे होंगे और फूलों को देखकर खुश हो रहे होंगे। तो आज की जो वीडियो है, ये जो मंथ है जो अप्रैल का, इसमें आपने आपने अपने फूलों की, रोज़ प्लांट की क्या केयर करनी है, क्या एक्स्ट्रा केयर करनी है, जैसे आप अपने गुलाब के पौधे से ज़्यादा से ज़्यादा फूल ले सकते हैं। और ये चंद ट्रिक्स हैं, अगर इन पर आप अमल करेंगे तो आपके पौधे पर जो फूल हैं वो इतने ज़्यादा उगेंगे कि आप हैरान रह जाएंगे। तो इसके लिए आपने मेरी वीडियो को देखना है। सबसे पहले जब आप नया पौधा ख़रीदते हैं नर्सरी से, तो ज़रूरी है कि आप हाइब्रिड गुलाब जो है उसको ख़रीदें और ऐसा गुलाब ख़रीदें जिसके जो फूल हों वो बड़े बड़े हों, बड़े साइज़ के फूल हों। और अगर आप बटन रोज़ जो फ्लावर है वो ख़रीदेंगे तो उसके जो फूल के साइज़ हैं वो बिल्कुल बटन की तरह छोटे छोटे होते हैं और उनका साइज़ जो है वो बड़ा नहीं होता। इसलिए आपने ध्यान से जो हाइब्रिड रोड प्लांट हैं उनको आपने नर्सरी से ख़रीदना है, एहतियात से ख़रीदना है और अच्छी नस्ल के जो पौधे हैं उनको ख़रीदना है। और अगर आपका पौधा अच्छी नस्ल का होगा तो आपके जो फूल हैं वो भी अच्छी नस्ल के खिलेंगे, बड़े साइज़ के खिलेंगे, रंग बिरंगे खिलेंगे और उनकी जो खुशबू है वो भी बहुत ज़्यादा होगी और आपका जो आंगन है वो फूलों से और खुशबू से भर जाएगा। तो जो दूसरी बात है वो आपने अपने जो पौधे हैं गुलाब के उनको आपने गाहे बगाहे वर्मी कंपोस्ट जो है वो आपने देना है। और वर्मी कंपोस्ट के साथ साथ जो यूज़ टी है उसका जो इस्तेमाल करते हैं, चाय के बाद जो होती है उसका वेस्ट होता है, उसको फेंकने के बजाय आप उसको धूप में सुखा लें और अपने पौधों को दें। ये बहुत अच्छा फर्टिलाइज़र होता है। तीसरी बात यह है कि आप ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र जो भी है आप उसको दे सकते हैं, चाहे वो बनाना पील्स हो, ऑनियन पील्स हों या और इस किस्म का कोई फर्टिलाइज़र हो, वो आप अपने पौधे को दे सकते हैं। साथ जो कौ डंग है, गाय का गोबर, वो भी आप अपने पौधे को अगर देंगे तो जो उनकी ग्रोथ है वो इतनी लाजवाब होगी, इतनी शानदार होगी कि आप इससे हैरान रह जाएंगे। और इसके साथ साथ आपने जो आजकल की धूप है, ये जो पौधा है गुलाब का वो आजकल की जो धूप को बहुत पसंद करता है और वो धूप में बैठना भी वो आपका पौधा वो पसंद करता है। इसलिए आपने अपने पौधे को 6 से 7 घंटे धूप में रखना है और ऐसी धूप हो कि जो डायरेक्ट भी हो और इनडायरेक्ट भी हो। और इसके साथ साथ 15 दिन के बाद अपने पौधे को किसी चीज़ के साथ आपने ज़मीन की गुड़ाई करनी है, उसकी मिट्टी को आपने खोदना है और साथ साथ इसमें आपने वर्मी कंपोस्ट देना है। और जो मिट्टी है उसको आपने ज़्यादा नहीं खोदना, अगर आप उसकी ज़्यादा गुड़ाई करेंगे तो हो सकता है आपके जो पौधे हैं उनकी जड़ें उनको नुकसान पहुंच सके। इसलिए आपने थोड़ी थोड़ी गुड़ाई करनी है तने से थोड़ा से हट के। इसके बाद आपने ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र वो अपने पौधे की जो सेहत है उसके मुताबिक देना है और हर 10 से 15 दिन में आपने एक फर्टिलाइज़र जो है वो आप दें, चाहे उसमें NPK खाद हो, चाहे उसमें नाइट्रोफास हो, चाहे उसमें DAP हो, चाहे उसमें NPK हो, चाहे उसमें NPK 19-19 हो या 20-20 हो। ये आप अपने पौधों को ये आपने खाद रिपीट करनी है हर हफ्ते के बाद। और इसके साथ साथ आपको चाहिए कि जो नीम ऑयल है उसका आप छिड़काव करें। अगर आप अपने पौधों पर नीम का छिड़काव करेंगे, उसका स्प्रे करेंगे, तो उससे आपके जो कीड़े मकोड़े हैं अपने पौधों पर जो अटैक करना चाहते हैं या अटैक किया हुआ है वो, उससे आप अपने पौधों को बचा सकते हैं और कीड़ों मकोड़ों से अपने पौधों को महफूज कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आपका पौधे से जो फूल है वो सूख गया है, जैसे ये सूखा हुआ है, तो इसको मैं हटा दूंगा। इसको भी आपने गाहे बगाहे अपने फूलों को हटाएंगे। जैसे आप हटाएंगे साथ ही इससे और कलियां निकलेंगी और कलियां निकलने से आपका जो फूल है वो पौधा है वो फूलों से भर जाएगा। और जो इसके साथ साथ जो डेड हेडिंग
ہیں گلاب کے پودے سے ان کو بھی آپ نے علیحدہ کرنا ہے، اور جو بھی شاخ ٹوٹ جائے اس کو کسی صاف ستھرے جو ہے آپ کے پاس کینچی ہے یا چاقو، اس سے آپ نے اس کو علیحدہ کرنا ہے۔ اور اگر آپ علیحدہ کرتے رہیں گے تو اس سے نئی شاخیں نکلیں گی، نئے پتے نکلیں گے، اور آپ کا جو پودا ہے اس کو جو گروتھ ہے اس میں اضافہ ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے جو پودا ہے گلاب کا، اس کو آپ نے پانی کم دینا ہے، اتنا پانی دینا ہے کہ جتنی آپ کے پودے کو پانی کی ضرورت ہو۔ اگر آپ زیادہ پودے کو پانی دیں گے تو ہو سکتا ہے اس میں فنگس کا اٹیک ہو جائے، اور اگر آپ اس کے فنگس کا اٹیک ہوگا تو آپ کا جو پودا ہے وہ ڈائی بھی ہو سکتا ہے، مر بھی سکتا ہے، اور اس کی جو گروتھ ہے اس میں بھی اس کا بہت برا ایفیکٹ ہو سکتا ہے۔ اس لیے آپ نے ضرورت کے مطابق پانی دینا ہے۔ جو مٹی ہے پودے کی اس کو چیک کریں، اگر اس میں نمی ہے تو پانی نہ دیں، اگر نمی نہیں ہے تو آپ اس کو پانی دے سکتے ہیں۔ اور پانی زیادہ نہیں دینا، اور پانی آپ نے دوپہر کے وقت بالکل نہیں دینا، اور نہ رات کو دینا ہے، بلکہ آپ نے صبح صبح پانی دینا۔ اگر آپ رات کو پانی دیں گے تو اس سے بھی جو فنگس اس کا اٹیک ہو سکتا ہے، اور دوپہر کو پانی اگر آپ دیں گے تو اس سے آپ کے پودے کی جڑیں ہیں وہ سوکھ سکتی ہیں۔ اس لیے آپ نے صبح صبح پانی دیں، اور اگر آپ کے پاس پانی زیادہ دستیاب ہے تو آپ اس کو پانی اوپر بھی اس کا اپنے پودوں کو شاور کریں۔ اگر شاور کریں گے اس سے آپ کے جو پودے ہیں وہ صاف ستھرے ہو جائیں گے، اور نئے پتے اور نئے کلیاں نکالیں گے۔ اور آپ کا جو پانی ہے گلاب کے لیے وہ صاف ستھرا ہونا چاہیے، جیسے آپ پانی استعمال کرتے ہیں پینے کے لیے، ایسے ہی صاف ستھرا پانی آپ کے گلاب کے لیے بھی ضروری ہے۔ یہ آپ کی صحت، گلاب کی صحت کے لیے بہت اچھے جو نتائج ہیں وہ اس سے برآمد ہوں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ اپنا پودا ہے اس کی گروتھ کو چیک کریں۔ اگر آپ کا پودا گروتھ نہیں کر رہا تو اس کو چیک کریں کہ اس میں کس چیز کی کمی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر اس میں کیلشیم کی کمی ہے تو آپ اس میں جو ایگ شیلز ہیں وہ آپ پیس کر دے سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر اس میں کسی اور دوسری چیزوں کی کمی ہے، نائٹروجن کی کمی ہے، این پی کی کمی ہے، تو آپ اس کو اس حساب سے کھاد بھی دے سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے جو سکر برانچز ہیں جو پودوں کے ساتھ اگ جاتی ہیں، جو کہ جنگلی ہوتی ہیں اور آپ کے پودے کے لیے نقصان دہ ہوتی ہیں، اس لیے آپ نے ان کو گاہے بگاہے ان کو آپ نے ہٹانا ہے، کسی چاقو کے ساتھ یا چھری کے ساتھ ہٹاتے رہیں۔ جب آپ اپنے پودے کو گوڈی کریں تو گوڈی کرنے کے بعد اس کو ہٹائیں۔ اگر آپ ہٹائیں گے تو اس سے آپ کا جو پودا ہے اس کی جو گروتھ ہے وہ بہتر ہوگی، اور وہ جو جنگلی شاخ ہے جو آپ کے پودے کی خوراک کا حصہ لے رہی تھی وہ پھر آپ کا پودا وہ خوراک حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے گا۔ تو اس لیے یہ چند ضروری باتیں تھیں جن پر اگر آپ عمل کریں گے تو آپ کے جو پھول ہیں ان کی بہتر کیئر ہوگی، اچھی گروتھ ہوگی، اور وہ پھولوں سے بھر جائیں گے، اچھی اچھی شاخیں نکلیں گی، اور آپ کا من جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ پھول اگانے میں مصروف رہے گا۔ تو بہت شکریہ۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو اس کو سبسکرائب کر دیں میرے چینل کو، اور اس کو لائک کریں، اور اپنے دوستوں کو اس کے بارے میں بتائیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔